रूस पर बड़ी पाबंदी आए, यूरोपीय यूनियन का रूस के खिलाफ बड़ा एक्शन। रूस ने जंग बंदी का मुआहदा करने के लिए दुनिया के सामने बड़ा मुतालबा रखा। नून लीग में इख्तलाफात शिद्दत अख्तियार कर गए। नवाज शरीफ ने वतन वापसी का इशारा दे दिया। इसहाक डार की IMF को धमकी। पाकिस्तान तालिब इल्म का एक अनोखा रिकॉर्ड जिसने न सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि पूरी दुनिया को हैरान करके रख दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आमिर रफ़ीक, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रूस और यूक्रेन की जंग को आज 282 दिन हो चुके हैं। 24 फरवरी को रूस ने यूक्रेन पर हमला किया, तो तब से लेकर आज तक यानी कि 3 दिसंबर तक रूस को उस जंग में कितना कामयाबी मिली या यूक्रेन का उस जंग में कितना नुकसान हुआ, तो वो तमाम तफसीलात मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। जो यूक्रेन के सदारती मुशीर हैं मिखाइलो पोडोलियाक ने बयान देते हुए कहा कि 24 फरवरी से लेकर 3 दिसंबर तक जो यूक्रेनी फ़ौज है उसके 10,000 से लेकर 13,000 के दरमियान उनके फ़ौजी मारे गए। तो जो बाइडन ने कल बयान देते हुए कहा कि अगर रूसी सदर पुतिन मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, जंग बंदी का जो मुआहदा है वो करना चाहते हैं, तो अमेरिका मुज़ाकरात कराने को तैयार है। फ्रांस के सदर मैक्रोन ने भी बयान दिया कि हम यूक्रेनी अवाम को कोई भी ऐसा काम करने पर मजबूर नहीं करेंगे जिसको वो तस्लीम नहीं करेंगे। एक तरफ तो अमेरिका और फ्रांस की तरफ से रूस को मुज़ाकरात की पेशकश की गई, तो दूसरी तरफ रूस के वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि अमेरिका ने रूस के ख़िलाफ़ जंग जो यूक्रेन की जंग है उसमें अमेरिका और नेटो ने डायरेक्ट मुदाखलत की। किसी भी तरह रूस को जंग बंदी का मुआहदा करने पर ज़ोर दिया जा रहा है। तो इसी हवाले से आज रूस पर नई पाबंदी ऐड की गई। G7 और ऑस्ट्रेलिया ग्रुप ने यूरोपीय यूनियन को ज्वाइन किया, इस शर्त पर ज्वाइन किया कि जो रूसी ऑयल है उसकी जो कीमत है वो मार्केट से 5% 6% कम यानी कि $60 फ़ी बैरल पर उससे ज़्यादा कोई भी रूस से तेल नहीं खरीदेगा। तो अब इस पाबंदी के मकासद क्या हैं? इस पाबंदी को लगाने के सिर्फ 2 मकासद हैं। एक तो बाज़ाहिर उन्होंने जो शो किया या ज़हर किया कि जो आलमी दुनिया में तेल की कीमतें बढ़ रही हैं उसको किसी तरह कंट्रोल किया जा सके, और दूसरा जो रूस तेल बेचकर उसका जो ज़र मुबादला है वह यूक्रेन के ख़िलाफ़ जंग में एज अ फंडिंग के तौर पर वो इस्तेमाल कर रहा है, तो उससे भी रूस की हौसला शिकनी की जाए कि जो उसका ज़र मुबादला होगा उसको रूस कम से कम यूक्रेन में जंग जो हो रही है उसके ख़िलाफ़ यूक्रेन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर सके। तो अब इस तरह रूस पर एक नई पाबंदी ऐड की गई, रूस को मजबूर करने के लिए कि जो रूस है वो जंग बंदी करे, वो किसी भी तरह मुआहदा करके यूक्रेन से अपने जो उनकी फ़ौज है उसको बाहर निकाले और जंग बंदी का ऐलान करे। तो इसी हवाले से आज उन पर नई पाबंदी ऐड हुई। और दूसरा नाज़रीन, नून लीग में इख्तलाफात शिद्दत अख्तियार कर गए हैं। नून लीग के 2 वज़ीर ख़जाना, एक जो साबिक है एक मौजूदा। साबिक वज़ीर ख़जाना मुफ्ता इस्माइल ने चंद दिन पहले बयान दिया था कि जो पाकिस्तान के दिवाला होने के ख़तरात हैं वो ख़तरनाक हद तक पहुँच चुके हैं। तो आज कल रात मौजूदा वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने बयान दिया कि मुफ्ता इस्माइल से पूछें कि वो 6 माह में क्या करके गए हैं, या वो 6 माह में कितने पैसे उन्होंने जमा किए, टैक्स कलेक्शन की या मुख्तलिफ जितने भी सोर्सेज होते हैं, तो उन्होंने अब मुफ्ता इस्माइल पर इल्ज़ाम लगाया। तो इससे पहले नून लीग पूरी PDM ले लें तो उनका जो बयानिया था या मौक़िफ़ था वो PTI के ख़िलाफ़ था कि PTI ने महंगाई कर दी, PTI ने डॉलर का रेट कंट्रोल नहीं किया, मुख्तलिफ जितने भी बेसिक नीड्स की चीज़ें हैं, अशिया हैं, उन पर जिस तरह साफ ज़ाहिर है PTI के दौर में भी कुछ चीज़ें महंगी हुई, तो उसको बुनियाद बनाकर इन्होंने कई लॉन्ग मार्च भी किए, महंगाई मुकाओ लॉन्ग मार्च, पता नहीं कौन कौन से मार्च लेकर आए इस्लामाबाद में। तो वो असल में महंगाई मुकाओ मार्च नहीं थे, वो असल में जो मार्च थे वो नस्ल बचाओ मार्च थे। तो अब जो वज़ीर ख़जाना हैं इसहाक डार और मुफ्ता इस्माइल वो आपस में एक दूसरे के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि मईशत को किसने डबोया। इसहाक डार ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि वो IMF की मिन्नतें नहीं करेंगे। एक तरह से इसहाक डार ने IMF को धमकी लगाई कि वो IMF अगर कड़ी शराइत ऐड करती है तो वो IMF की मिन्नतें नहीं करेंगे, IMF नहीं जाएंगे। तो अगर वो IMF नहीं जाते तो फिर उनके पास क्या ऑप्शन है, वो कहाँ से जो पैसे हैं वो लाएंगे मुल्क को चलाने के लिए।
اس وقت جو ملک کے حالات ہیں، پاکستان کے 88% ڈیفالٹ ہونے کے خطرات بڑھ گئے ہیں۔ اسی حوالے سے کل فواد چودھری نے بھی ایک ٹویٹ کیا کہ وفاق نے پنجاب کے 176 ارب کے، اور دوسرا ناظرین اسحاق ڈار نے آئی ایم ایف کو دھمکی لگائی کہ اگر آئی ایم ایف پاکستان پر کڑی شرائط عائد کرتی ہے تو وہ آئی ایم ایف کی منتیں نہیں کریں گے، وہ آئی ایم ایف نہیں جائیں گے۔ اگر اسحاق ڈار آئی ایم ایف نہیں جاتے تو پھر ان کے پاس کیا آپشن ہے، وہ کہاں سے پیسے لائیں گے؟ اس وقت جس طرح ملک کے حالات ہیں، پاکستان کے 88% ڈیفالٹ ہونے کے خطرات بڑھ گئے ہیں، تو اس وقت ملک میں پیسے ہی نہیں کہ جس طرح مختلف اب کمپلینز آ رہی ہیں کہ کچھ لوگوں کو کچھ ڈپارٹمنٹ میں ابھی تک تنخواہیں جو ہیں وہ بھی ادا نہیں کی گئی۔ تو اب اسحاق ڈار نے ایک طرف تو آئی ایم ایف کو دھمکی لگائی، تو دوسری طرف اسحاق ڈار کے پاس کوئی بھی راستہ نہیں ہے پیسے اکٹھے کرنے کا۔ تو چند دن پہلے ہی جس طرح پاکستانی وفد روس گیا سستے تیل کا معاہدہ کرنے کے لیے، تو روس نے بھی جواب دے دیا، روس نے بھی کوئی معاہدہ نہیں کیا۔ تو اب پاکستان اس صورتحال میں اسحاق ڈار جس طرح 2018 میں نون لیگ گئی تھی تو اس وقت بھی بہت بڑا خسارہ چھوڑ کر گئی، تو آنے والی حکومت کو جس طرح صاف ظاہر ہے تو ان کو بھی بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑا، برادر ملک ہمسایہ ملکوں کے پاس جانا پڑا، اس کے ساتھ ساتھ آئی ایم ایف کی بھی شرائط کو ماننا پڑا۔ تو اب اگر اسحاق ڈار آئی ایم ایف کی شرائط کو نہیں مانتے تو پھر ان کے پاس کیا آپشن ہے؟ اور دوسرا ناظرین، جو اس وقت شہباز شریف کا کارنامہ کیا ہے، سب سے بڑا کارنامہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ جو سعودی عرب نے پاکستان کو 3 ارب ڈالر جو دیے تھے پاکستان کو، کیونکہ پاکستان نے ادھار لیے تھے صرف اپنے جو اسٹیٹ بینک میں رکھنے کے لیے، ریزرو شو کرانے کے لیے، تو اب اس کی جو میعاد تھی اس کو توسیع کر دی گئی ہے۔ مطلب کہ اگر وہ ابھی فوراً واپس کرنے تھے تو اب پاکستان وہ کوئی 3 مہینے یا 4 مہینے بعد اس کو واپس کرے گا۔ تو اسی بات پر شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان نے سعودی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ تو یہ شہباز شریف کا اس وقت کا سب سے بڑا کارنامہ اور ان کی کارکردگی ہے۔ اور تیسرا ناظرین، پاکستانی طالب علم جو ایم بی بی ایس کے طالب علم ہیں، ولید ملک، انہوں نے امیر الدین میڈیکل کالج جو لاہور میں ہے وہاں سے ایم بی بی ایس کی ڈگری کی، وہاں سے اپنے جو ڈاکٹریٹ کی ڈگری ہے وہ کمپلیٹ کی۔ تو انہوں نے ایک انوکھا ریکارڈ بنایا جس نے 29 گولڈ میڈل لیے۔ اس سے پہلے ایک کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج ہے لاہور میں، اس کی ایک طالبہ تھی جس نے 23 گولڈ میڈل لیے تھے۔ تو اس کے پہلے بھی ایک ریکارڈ جو تھا 21 گولڈ میڈل کا تھا، جو محمد شہزاد نامی ایک طالب علم تھے جو ڈاکٹر ہیں، انہوں نے 21 گولڈ میڈل لیے تھے۔ تو صاحب یہ ایک حقیقت ہے کہ اگر انسان کوئی بھی کام کرنے کا ارادہ کر لے تو دنیا کی کوئی بھی طاقت اس کو اس کام کرنے سے نہیں روک سکتی، یا وہ کام کسی بھی صورت کوئی بھی رکاوٹ اس کام کرنے کے لیے اس کے لیے کوئی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ تو ولید ملک نے ثابت کیا کہ انہوں نے 29 گولڈ میڈل لے کر نیشنل ریکارڈ توڑا اور ورلڈ ریکارڈ بنایا، جس طرح ان کا اب نہ صرف پاکستان میں، پوری دنیا میں ان کا، نہ صرف انہوں نے پاکستان نیشنل جو ریکارڈ تھا، قومی ریکارڈ تھا، اس کو توڑا، بلکہ پوری دنیا کو حیران کر دیا۔ پوری دنیا اب اس کی تعریفیں کر رہی ہے۔ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ ایک ڈگری میں ہی 29 گولڈ میڈل لینا ان کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے۔ تو میں ان کو اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔